अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फ़खर दुरानी और आप देख रहे हैं फैक्ट चेक पाकिस्तान। आज 3-4 मौज़ूआत के ऊपर बात करेंगे। पहले नंबर पे बात करेंगे जनरल फैज़ हमीद का कोर्ट मार्शल क्या मुकम्मल हो चुका है, इस पे तफसीलन गुफ्तगू करेंगे। दूसरे नंबर पे बात करेंगे इमरान खान के हवाले से पीटीआई ये एक प्रोपेगेंडा कर रही है कि इमरान खान जब चाहेंगे वो लंदन जा सकते हैं और उसकी वजह ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर के इलेक्शंस के हवाले से ये कहा जा रहा है। क्या इमरान खान जा सकते हैं लंदन या नहीं जा सकते, इस पे भी तफसीलन गुफ्तगू करेंगे। तीसरे नंबर पे हम बात करेंगे इमरान खान ने कल तमाम अपने रूपोश रहनुमाओं को सामने आने का और गिरफ्तारी देने का कहा है। तो इस पहलू के हवाले से दो अहम मालूमात हैं जिसके ऊपर बात करेंगे। पहला ये कि क्या इमरान खान ने ये जो अहकामात जारी किए हैं, क्या ये अहकामात मुराद सईद के लिए भी हैं या नहीं हैं, और दूसरा ये कि ये बरतानवी हाई कमिश्नर जो पाकिस्तानी सियासतदानों से मुलाकातें कर रही है इमरान खान की रिहाई के लिए, इमरान खान का ये जो ऐलान है उससे क्या ताल्लुक़ है, इस पे भी गुफ्तगू करेंगे। और चौथे नंबर पे हम बात करेंगे चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने जजेस की तकर्री तब्दील करने के हवाले से या उसका जायज़ा लेने के लिए एक जुडिशल कमीशन का मीटिंग बुलाई है 13 सितंबर को। इस पे भी तफसीलन गुफ्तगू करेंगे कि इसमें क्या क्या कुछ हो सकता है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जनरल फैज़ हमीद की कोर्ट मार्शल के हवाले से। ये 2 दिनों से पिछले प्रोपेगेंडा सोशल मीडिया के ऊपर चल रहा है और इस हवाले से खबरें चली हुई हैं कि जनरल फैज़ हमीद का कोर्ट मार्शल मुकम्मल हो चुका है। मैंने इस हवाले से जो लास्ट मेरा था कोई 2-3 दिन पहले प्रोग्राम किया था। मैं आपको जो जनरल फैज़ हमीद के ओवरऑल जितना भी कोर्ट मार्शल में अब तक जो उनसे तहकीकात हो चुकी हैं, उसके साथ साथ बाकी भी जो तमाम इन्फॉर्मेशन जनरल फैज़ हमीद से रिलेटेड थी वो दी। जो मेरी इन्फॉर्मेशन लेटेस्ट जो थी 2 दिन पहले वो यही थी कि जनरल फैज़ हमीद को फ़ौज के अंदर से कोई अभी तक वकील ही नहीं मिल रहा। कोई भी जैक ब्रांच से जज एडवोकेट जनरल जो ब्रांच है फ़ौज की, जो कि कोर्ट मार्शल के हवाले से या लीगल अफेयर्स के हवाले से फ़ौज के वो डील करता है, उससे रिटायर्ड कोई भी कोई वकील जनरल फैज़ हमीद को अभी तक मुहैया नहीं हो सका। और उसके साथ साथ मेरी जो इतलात हैं वो ये हैं कि जनरल फैज़ हमीद का जो फैमिली है, जो इमीडिएट फैमिली है, उसमें उनके भाई हैं नजफ़ हमीद, उसके साथ साथ बाकी जो जनरल फैज़ हमीद की फैमिली है, अब तक वो इतने डरे और खौफ से सहमे हुए हैं कि उन्होंने कोई वकील के हवाले से किसी से रब्ता भी नहीं किया। और साथ साथ ये भी मेरी इन्फॉर्मेशन थी कि जनरल फैज़ हमीद का क्योंकि फ़ौज से कोई तैयार नहीं है केस लड़ने के लिए, तो सिविलियन कोई वकील हो सकता है। तो आज भी मैंने इस हवाले से अपडेट लेने की कोशिश की मुख्तलिफ ज़राए से। मेरे ज़राए के मुताबिक अभी तक जनरल फैज़ हमीद की तहकीकात ही का वो जो प्रोसेस था वो चल रहा है। अभी तक कोई बाकायदा तौर पर कोर्ट मार्शल की कार्रवाई जिसमें आपके आर्ग्यूमेंट्स, दलाइल, क्रॉस क्वेश्चनिंग या क्रॉस एग्जामिनेशन, ये अभी तक शुरू ही नहीं हुआ। तो इस पर टाइम लग सकता है क्योंकि इसमें जो 2 पहलू हैं, एक जनरल फैज़ हमीद की करप्शन का और दूसरा उसके साथ जो इनका मुबैना तौर पे सियासी जो मामलात में मुदाखलत है या फिर बगावत के हवाले से फ़ौज के अंदर के मौजूदा आर्मी चीफ़ के ख़िलाफ़ बगावत के लिए उकसाना और 9 मई की जो इन्वॉल्वमेंट है उस पर अलहदा होगा। तो जो ख़ास तौर पे इनके करप्शन के हवाले से है जिसमें इन्होंने जो टॉप सिटी से कुछ लूटा या फिर उसके साथ साथ मुबैना तौर पे किक बैक्स और पैसे लिए, उसके ऊपर जब क्रॉस एग्जामिनेशन होगी उस पर यह हो सकता है जनरल फैज़ हमीद वो उससे इनकार करें। अगर इनकार करते हैं तो फिर उसके ऊपर फर्दर एविडेंसेस होंगे, एविडेंसेस के ऊपर पूरी एक जिरा होगी, तो ये एक उस पर टाइम लग सकता है। और जो दूसरा है जनरल फैज़ हमीद का, वो इनकी इन्वॉल्वमेंट के हवाले से वो तकरीबन उस पर भी जो एविडेंसेस और तहकीकात मुकम्मल हो चुकी हैं मेरी इतलात के मुताबिक। अभी तक कुछ मज़ीद शवाहिद के लिए और कुछ सबूतों के लिए जो आज की लेटेस्ट है वो यही है कि मोहम्मद अकरम का और जो जनरल फैज़ हमीद का आपस में मुबैना तौर पे रब्ता था जिसके ज़रिए जनरल फैज़ हमीद इमरान खान से जेल में बातें करते थे या जो भी कोई मशवरा हो कांटेक्ट में रहते थे, उस पे भी मज़ीद अभी तक ना पुलिस ने मोहम्मद अकरम जो डिप्टी सुप्रीडेंट थे अडियाला जेल के उसको पेश किया अदालत के सामने और अभी तक मानने से ही इनकार किया कि उनके पास वो मोहम्मद अकरम नहीं है। कल की जो लेटेस्ट है, कल रात को मोहम्मद अकरम के घर पे एक बार फिर पुलिस ने या जो
पुलिस की वर्दी में मलबूस जो सिक्योरिटी के एहलकार हैं उन्होंने रेड किया और कुछ मज़ीद शवाहिद की जो मोहम्मद अकरम के ही उस पॉइंट आउट करने के ऊपर मिले हैं या उनके लिए गए हैं। साथ साथ ये भी कि मोहम्मद अकरम को जो अडियाला जेल में उनको एक ऑफिसर्स कॉलोनी में एक रिहाइशगाह मिली हुई थी, उसके लिए भी अहकाम जारी कर दिए हैं अडियाला जेल के सुप्रीडेंट ने कि वो खाली करें 2 दिन के अंदर अंदर। तो अभी तक जो ये इन्वेस्टिगेशन थी, ख़ासतौर पे इनकी मुबैना तौर पर पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट के हवाले से, वो उसमें मज़ीद शवाहिद और एविडेंसेस इकट्ठे किए जा रहे हैं। कुछ मोहम्मद अकरम से, कुछ जो बाकी ब्रिगेडियर्स और जो बाकी फ़ौज के एहलकारान पकड़े गए उनकी तरफ से, और साथ साथ ये भी कि जो जनरल फैज़ हमीद ने लोगों को पनाह दे रखी थी अपने फार्म हाउस पे चकवाल में, उनके हवाले से भी पूरी इन्वेस्टिगेशन हो रही है। तो इस पे थोड़ा सा टाइम लग सकता है। जो मेरी इनिशियल ये थी, मैंने रिपोर्ट किया था कि 1 महीने के अंदर अंदर जनरल फैज़ हमीद का कोर्ट मार्शल मुकम्मल हो जाएगा, लेकिन क्योंकि इसमें कोशिश यही होती है कि जो डिफेंस के होते हैं उनकी तरफ से ज़्यादा डिले किया जाता है, ताख़ीर कराई जाती है ताकि मामले को लटकाया जा सके। लेकिन क्योंकि ये मिलिट्री का मामला है, इसमें वो ताख़ीर नहीं होगी। जैसे ही ये बाकायदा इसकी प्रोसीडिंग शुरू होगी तो फिर उसके बाद विद इन अ मंथ इसका जो फ़ैसला है वो जनरल फैज़ हमीद का दोनों मामलात के हवाले से वो मुतवक्के है। लेकिन अभी तक क्योंकि जनरल फैज़ हमीद की तरफ से कोई वकील भी सामने नहीं आया, तो इस वजह से मामलात कुछ जो मेरी इन्फॉर्मेशन के मुताबिक थोड़ा सा डिले हुए हैं। और जहाँ तक बात है, मेरी मुख्तलिफ लोगों से बात हुई कि जनरल फैज़ हमीद के जो कि ये ओवरऑल इन्वेस्टिगेशन के हवाले से भी उनके वो प्रीवी हैं, वो ये बताते हैं कि जितने शवाहिद और जितने सबूत मिल चुके हैं जनरल फैज़ हमीद के, तो इनको बड़ी सख्त से सख्त सज़ा हो सकती है। और उसके साथ साथ ये भी कि इनकी तमाम तर जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो भी ज़ब्त की जाने का इम्कान है। बहरहाल इस पे मज़ीद जो अपडेट और इन्फॉर्मेशन होगी वो आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। ये जो रिपोर्ट किया जा रहा है कि जनरल फैज़ हमीद का कोर्ट मार्शल मुकम्मल हो चुका है, इसमें किसी भी तौर पे सदाकत नहीं है। अब बात कर लेते हैं इमरान खान का, क्या वाकई वो लंदन जा सकते हैं? क्योंकि इस हवाले से जो पीटीआई के सोशल मीडिया के ऊपर प्रोपेगेंडा किया जाता है, और उसके साथ साथ जो ओवरऑल ये पिछले कुछ दिनों से ये एक फ़िज़ा बनाई जा रही है कि इमरान खान लंदन जा सकेंगे। और ये जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर के जो इलेक्शन का एक इमरान खान कॉन्टेस्ट कर रहे हैं, उसकी वजह यही है कि इमरान खान जब चाहेंगे वो, क्योंकि इसमें इन पर्सन ये मीटिंग्स जो होती हैं ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर की, उसमें इन पर्सन जाना पड़ता है। और अगर ये इमरान खान नहीं जाएंगे तो ये फिर पाकिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा दबाव होगा। यही वो वजह है कि इमरान खान इलेक्शन लड़ रहे हैं। मेरी जो इतलात हैं इस हवाले से, आज दफ्तर ख़ारजा से भी ये सवाल पूछा गया, जो तर्जमान है दफ्तर ख़ारजा की, उनसे भी कि क्या इमरान खान के लंदन जाने के हवाले से, और ये इस ख़ासतौर पे जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर के इलेक्शंस और उस पर क्या वो उनको ये जाने दिया जाएगा हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से या नहीं। तो उस पर जो दफ्तर ख़ारजा की तर्जुमान है, उन्होंने बिल्कुल इस सवाल को जो है वो एक पॉलिटिकल नोयत का कहते हुए रद्द कर दिया। मेरी इतलात यही है कि पहली बात तो यही है कि जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के इलेक्शंस के हवाले से जो एक मुहिम इमरान खान के ख़िलाफ़ भी चली है, तो उसकी बुनियाद के ऊपर इमरान खान के जो चांसलर के इलेक्शन लड़ने के इम्कानात हैं वो दिन ब दिन मादूम होते जा रहे हैं। और ये मुमकिन नहीं है कि इमरान खान जब चाहेंगे वो अडियाला जेल छोड़ के वो लंदन में जाके मीटिंग्स अटेंड करेंगे ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की। तो ये एक पीटीआई की तरफ से एक सोशल मीडिया के ऊपर और ओवरऑल एक प्रोपेगेंडा काफ़ी अरसे से इस तरह का चलता रहा है, और प्रोपेगेंडा में वो वैसे ही मास्टर हैं। वो जब चाहते हैं इस हवाले से कोई भी चीज़ अपने तौर पे एक क्रिएट करके और फिर उसके ऊपर प्रोपेगेंडा शुरू कर देते हैं जिसका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं होता। बहरहाल इस हवाले से मज़ीद भी अपडेट और इन्फॉर्मेशन हुई तो वो आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। बात कर लेते हैं जो सबसे अहम एक टॉपिक है या पॉइंट है, वो है इमरान खान ने कल अपने जो रूपोश रहनुमा हैं उनको कहा है कि मैं ऑलरेडी जेल में हूँ, तो बाकी भी जो मेरे पीटीआई के जो अरकान हैं जो कोई अभी तक रूपोश हैं, वो एक जिद्दोजहद के लिए और एक पॉलिटिकल जो एक स्ट्रगल है उसके लिए वो बाहर निकलें, सामने आए, गिरफ्तारी दें, और उसके साथ साथ ये कि जेल भरो तहरीक का जो हिस्सा बने। तो इसमें काफ़ी सारे लोग ये सवाल पूछ रहे हैं कि क्या जो पीटीआई के सबसे अहम तरीन रहनुमा जो कि 9 मई के बाद रूपोश हैं, ख़ास तौर पे मुराद सईद, क्या वो भी अब अपनी गिरफ्तारी देंगे? और उसके साथ साथ हमाद अज़हर है या मियां असलम इकबाल है,
یا اس طرح کے کچھ اور جو سب سے زیادہ عمران خان کے کلوز تھے یا جن کا 9 مئی کے حوالے سے بہت زیادہ اہم تعلق تھا، کیا وہ بھی سامنے آئیں گے اور گرفتاری دیں گے؟ میری اطلاعات کے مطابق کہ عمران خان نے باقی سب کے لیے احکامات جاری کیے ہیں، مراد سعید کے لیے ابھی بھی احکامات نہیں ہیں۔ میں اس حوالے سے کئی مرتبہ یہ اپنے ویلاگ میں بتا چکا ہوں کہ عمران خان کبھی بھی مراد سعید کو سامنے آنے کا نہیں کہیں گے جب تک کہ وہ عمران خان خود رہا نہ ہو جائیں، ان کے کیسز ختم نہ ہو جائیں، یا پھر ان کو یہ شورٹی اور گارنٹی مل جائے کہ ان کو اور ان کے باقی جو رہنما ہیں ان کو کچھ نہیں کہا جائے گا۔ کیونکہ مراد سعید کے حوالے سے صرف 9 مئی کا معاملہ نہیں ہے، جو 9 مئی میں انہوں نے لوگوں کو انسائٹ کیا، یہ بتایا کہ آپ لوگوں کو جگہیں بتا دی گئی ہیں کہاں کہاں پہ جانا ہے، نکلو عمران خان کے لیے، سب کچھ یہ صرف عمران خان جو مراد سعید ہیں اس کے لیے صرف 9 مئی نہیں ہے امپورٹنٹ، ساتھ ساتھ جو ارشد شریف کا مرڈر کیس ہے اس کے حوالے سے جو آپ کو بھی علم ہوگا کہ یہ کتنا زیادہ ہائی پروفائل تھا، اتنا زیادہ ہائی پروفائل کہ اس ٹائم کے ڈی جی آئی ایس آئی جو کہ تاریخ میں، پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ انہوں نے آ کے پریس کانفرنس کی ساتھ ڈی جی آئی ایس پی آر کے، جس میں انہوں نے کوشچن ریز کیے تھے اور مراد سعید کے حوالے سے بھی پوائنٹ آؤٹ کیا تھا کہ جو ارشد شریف کا لیپ ٹاپ ہے یا باقی جو اس طرح کا وہ مراد سعید کے ساتھ، تو اس حوالے سے مراد سعید کو ارشد شریف کے مرڈر کیس میں بڑا اہم اس کا ایک حیثیت ہے، تو اس کی بنیاد کے اوپر بھی مراد سعید کے لیے یہ بڑا مشکل ہے کہ وہ سامنے آئے باقی روپوش رہنماؤں کی طرح۔ تو باقی جتنے بھی پی ٹی آئی کے رہنما ہیں وہ عمران خان کی کال کے اوپر باہر آ سکتے ہیں، وہ اپنی گرفتاری بھی دے سکتے ہیں، لیکن مراد سعید نہیں آئیں گے۔ اور مراد سعید کے حوالے سے جو میری اطلاعات پہلے بھی میں نے آپ کو اس حوالے سے کئی دفعہ رپورٹ کیا ہے کہ جو امیگریشن ڈپارٹمنٹ کا ایک ریکارڈ ہوتا ہے بارڈر مینجمنٹ سسٹم کا، تو اس آئی بی ایم ایس انٹیگریٹڈ بارڈر مینجمنٹ سسٹم، اس کے تحت جو مراد سعید ہیں ان کا کہیں بھی پاکستان سے باہر کا ایگزٹ کا ریکارڈ نہیں ہے، تو اٹ مینس کہ وہ پاکستان میں ہے۔ اب پاکستان میں کہاں پہ ہیں؟ وہ سیٹلڈ ایریاز میں ہو سکتے ہیں، کیونکہ ٹرائبل ایریاز یا اس طرح کے علاقوں میں جہاں پہ سیکیورٹی کے زیادہ خدشات ہوتے ہیں وہاں پہ چیک پوسٹ اور یہ بھی زیادہ ہوتی ہیں، تو وہاں پہ ان کے لیے نقل و حرکت جو ہے وہ بہت زیادہ ممکن نہیں ہے۔ میرا یہی ماننا ہے اور میرے مختلف ذرائع بھی یہی سمجھتے ہیں کہ مراد سعید کسی سیٹلڈ ایریاز میں ہے، عین ممکن ہے وہ جنرل فیض حمید کے پاس بھی کچھ عرصہ انہوں نے کوئی وہ کیا ہو، روپوش رہے ہوں، یا ان کا فارم ہاؤس ہے یا باقی کوئی ان کی مدد سے کہیں رہے ہوں۔ بہرحال یہ بھی اگر کوئی مراد سعید کو جنرل فیض حمید نے کوئی اس حوالے سے کوئی روپوش کیا تھا یا روپوش کرانے میں مدد دی تھی تو وہ بھی سامنے آئے گا، یہ جو جنرل فیض حمید سے ابھی تک تحقیقات ہو رہی ہیں۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا جو عمران خان نے اب یہ اچانک سے یہ کال کیوں دے دی کہ تمام جو ان کے رہنما ہیں باہر نکلیں، سیاسی طور پہ وہ جد و جہد کریں اور گرفتاری دیں، جیل بھرو تحریک شروع کریں، یہ کیوں انہوں نے یہ کال دی ہے؟ میری اطلاعات کے مطابق جو برٹش ہائی کمیشن کا میں نے پہلے بھی اس حوالے سے رپورٹ کیا کہ اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر بیرونی جو سفارتکار ہیں امریکہ کے بھی، لیکن جو برٹش ہائی کمشنر ہے یہ سب سے زیادہ اس ٹائم متحرک ہیں۔ انہوں نے مختلف سیاستدانوں سے باتیں کرتے ہوئے ان کو سنا گیا عمران خان کی رہائی کے حوالے سے، جو ریسنٹ موسٹ تھی 18 اگست کو ان کی نواز شریف سے جو مری میں ملاقات ہوئی، مریم نواز کے ساتھ ہی، اس میں بھی میری اطلاعات کے مطابق گو کہ مسلم لیگ نون کے جو رہنما ہیں نواز شریف کے قریبی اور مریم نواز کے قریبی، ان دونوں سے میری بات ہوئی مختلف لوگوں سے، وہ یہ کہتے ہیں کہ اس حوالے سے عمران خان کی رہائی کے حوالے سے کوئی قطعاً بات نہیں ہوئی، لیکن میرے ہائی کمیشن کے کچھ ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ اسپیسیفکلی یا ایک صرف عمران خان کے حوالے سے بات نہیں ہوئی، لیکن اوورآل جو پولیٹیکل سچویشن ہے یا پی ٹی آئی کی جو ہیومن رائٹس وائلیشن کے حوالے سے کہ ان کے لوگوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے، ورکرز کو انٹیمیڈیٹ کیا جا رہا ہے، یا اس حوالے سے کچھ بات ہوئی کہ پاکستان ہیومن رائٹس کے حوالے سے اس کو جو وائلیشن ہے اس کے حوالے سے ریویو کرے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہ پی ٹی آئی کو یہ ایک پولیٹیکل سپیس دی جائے، تو اس حوالے سے ضرور بات ہوئی ہے برٹش ہائی کمشنر کی طرف سے، اسپیسیفکلی عمران خان کا نام لے کے نہیں ہوئی۔ میری اطلاعات کے مطابق یہ جو برطانوی ہائی کمشنر اس ٹائم کر رہی ہے، اور ساتھ جو اب عمران خان نے کال دی ہے، یہ ایک ریزن پرووائڈ کرنے کے لیے کہ بیرونی دنیا کو یہ بتایا جا سکے زیادہ سے زیادہ گرفتاریاں ہوگی پی ٹی آئی کے لیڈرز کی، تو یہ بیرونی دنیا کو ان کا جو ایک عمران خان کی ایک کال
کا یا اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ جو ہیومن رائٹس وائلیشن کے حوالے سے زیادہ بہتر طور پہ یہ اپنا کیس پیش کر سکیں گے کہ دیکھیں پارٹی کے اتنے زیادہ رہنماؤں کو گرفتار کیا گیا ہے، کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے پارٹی کے اوپر، تو یہ ایک ان کا جو کیس ہے مزید سٹرونگ اور مضبوط ہوگا، اور یہ جو سفارتکار ہیں بیرون ملک کے، یہ ان کے لیے بھی پلیڈ کرنا زیادہ مضبوط ہو ایک آسان ہو جائے گا۔ تو یہی وہ وجہ ہے کہ یہ ایک کوارڈینیشن کے ذریعے جو برطانوی ہائی کمشنر نے کیا یا پھر اب یہ عمران خان کال دے رہے ہیں، یہ ایک پوری سوچی سمجھی سکیم کے ذریعے یہ سارا کیا جا رہا ہے۔ اس پہ مزید جو بھی اپڈیٹ اور انفارمیشن ہوئی وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ بات کر لیتے ہیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے 13 سپتمبر کو بلایا ہے جوڈیشل کمیشن کا اجلاس، جس میں ججز کی تعیناتی کا جو طریقہ کار ہے، خاص طور پہ ہائی کورٹ کے ججز کی تعیناتی کے لیے یا پھر ان کی جو ایلیویشن ہوتی ہے سپریم کورٹ کے لیے، کیونکہ اس میں آپ نے دیکھا کہ جو ریسنٹ موسٹ ایک وہ ہوا کہ 3 ججز کا پینل وہ کیا گیا ہائی کورٹ کا، اور اس میں سے ایک کو چیف جسٹس کے طور پہ منتخب کیا گیا یا ان کو ایلیویٹ کیا گیا بطور چیف جسٹس۔ اس کی ریسنٹ مثال جسٹس عالیہ نیلم ہے، جو 3 نام دیے گئے تھے اس میں سے ایک کو یہ چنا گیا بطور چیف جسٹس کے۔ تو یہ اس حوالے سے باقی جو رولز ہیں ججز کی اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے اس کا جائزہ لیا جائے گا، جو جوڈیشل کمیشن کے ممبران ہیں وہ اس میں بیٹھ کے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہائی کورٹ کی کوئی 5 ویکنسیز خالی ہیں اس پہ بھی ان کو فل کرنے کے حوالے سے بھی جوڈیشل کمیشن نے نام مانگ لیے ہیں ہائی کورٹ سے کہ آپ ہمیں نام دیں، اور اس حوالے سے یہ سارا ایک 13 سپتمبر کو اس میں یہ ہوگا۔ تو ساتھ ساتھ یہ بھی کہ جو باقی معاملات ہیں خاص طور پہ جو جوڈیشری اور عدلیہ کے حوالے سے، اس کے اوپر بھی غور کیا جائے گا جوڈیشل کمیشن کی میٹنگ میں۔ تو یہ بڑی ایک اہم میٹنگ ہونے والی ہے جو 13 سپتمبر کو ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ 13 سپتمبر سے پہلے کیا یہ مخصوص نشستوں والا فیصلہ بھی آتا ہے یا نہیں آتا۔ قوی امکان یہی ہے کیونکہ یہ سیکنڈ ویک سے جب یہ ججز چھٹی سے واپس آ جائیں گے تو پھر جلد از جلد اس فیصلے کے اوپر جو تفصیلی فیصلہ ہے وہ لکھنا شروع کریں گے، یا اگر لکھ چکے ہیں تو آپس میں وہ کنسلٹیشن کر کے پھر اس کو ریلیز کرنے کے حوالے سے بھی کوئی متفقہ طور پہ کوئی فیصلہ کیا جا سکتا ہے۔ اس پہ مزید جو اپڈیٹ اور انفارمیشن ہوئی وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ امید ہے آپ کو آج کا پروگرام بھی پسند آئے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔